वेलकम बैक। जहाँ साहब अभी ब्रेक पे जाने से पहले हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि क्या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान के लिए निज़ाम ऐसा है जो इफ़ेक्टिव है, क्योंकि अभी जो सिनारियो जो बन गया है, जिसके मैंने पहले बताया कि जो प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट है वो अपनी उसकी कंस्टिट्यूंसी बदल जाती है उस पोस्ट के लिए, उसके कंस्टिट्यूएंट्स जो हैं वो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हो जाते हैं, तो वो खुद जो करना चाहता है देन वो उन मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को कर रहा होता है बजाय इसके कि आवाम को। अगर पाकिस्तान जैसे अफगानिस्तान में है, इंडोनेशिया में है, श्रीलंका में है, फिलीपींस में है, सदारती निज़ाम है, वहाँ पे वन मैन वन वोट, और जो जुडिशरी है, एग्जीक्यूटिव है और लेजिस्लेचर है, उसमें बहुत डिस्टिंक्ट लाइंस हैं। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ चीज़ें आगे पीछे हो रही हैं। तो क्या ये सिस्टम पाकिस्तान में अगर और रहेगा तो क्या ये आपके ख्याल में ये जो करप्शन और दूसरी पाकिस्तान की प्रॉब्लम्स है ये कंटिन्यू नहीं करेंगी? देखिए, किसी भी मुल्क में कोई भी सिस्टम हो, वो सिस्टम उस सिस्टम की कामयाबी की एक बुनियादी वजह होनी चाहिए होती है। हमारे यहाँ अगर ये पार्लियामानी सिस्टम है तो ये हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम तो नहीं है ना, सदारती है। हाँ, मतलब या हमारे पार्लियामेंट के मेंबरान बिक जाते हैं, ये तमाम बातें। हिंदुस्तान की इतनी बड़ी पार्लियामेंट है, वो एक वोट से डिजॉल्व होती है, लेकिन बिकने का तस्वुर नहीं है। अब देखिए, इसकी बुनियादी वजह यह है कि पार्लियामेंट के मेंबरान वो लोग बनते हैं जो सियासत में हिस्सा लेते हैं। हमारे मुल्क की तबाही की सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे मुल्क में यहाँ बदतरीन काम जो है वो सियासत को गर्दाना गया है। यानी आप अगर जैसे हम कहीं बाहर जाते हैं दोस्तों में, रिश्तेदारों में, तो जब हम उनके साथ कहीं पिकनिक प्रोग्राम में या किसी दावतों में जाते हैं तो वो बड़े फ़ख्र से तारुफ कराते हैं कि ये हमारे भाई और पॉलिटिशियन हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम अपने किसी कारोबारी मरकज़ पे जाते हैं या कि, तो हम चुप चुप के रहते हैं कि कोई हमें पहचान न ले कि मैं हसन साहब का दोस्त हूँ, सियासतदान हूँ, वरना आपसे भी लोग ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। वो फ़ौरन समझ जाएंगे कि ये पॉलिटिशियन है, ये बत्ता लेने वाला होगा, ये प्लाट कब्जा करने वाला होगा, इसके पास टारगेट किलर होगा, ये गाड़ी इसके पास चोरी की होगी। ये एक ट्रेंड बन गया है। लेकिन सर ऐसा रियलिटी में भी ये है। ये इसलिए है कि जो लिखे पढ़े लोग हैं, जो शरीफ लोग हैं, जो मुहज़्ज़ब लोग हैं, वो इस फील्ड में नहीं आ रहे हैं। और मुल्क को चलाना जो है वो पॉलिटिशियन का काम है, ये ज़हन में रख ले। अग्रीड। लेकिन सर वो आएंगे कैसे? अभी अगर हम एक सिस्टम देखें तो अगर लेट्स से अगर आप एक पार्टी बनाते हैं, ठीक है, आपको कम से कम ऐसे 600 आदमी और चाहिए होंगे जो मतलब आपके साथ इलेक्टेबल हों। आपको तकरीबन 8 से 9 हज़ार लोग चाहिए जो आपके पोलिंग स्टेशन वगैरह को मैन करें। एक इलेक्शन की बात कर रहा हूँ। तो इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करने के लिए एक आम आदमी आप जैसा मेरे जैसा तो नहीं कर सकता अगर हम सोच भी। लेकिन अगर हमारे पास ऐसा सिस्टम होता जहाँ पे एक ही आदमी की तरफ जा रहे होते लोग, वन मैन वन वोट, अगर आप एक जैसे इस इलाके के ही हैं, अगर सिर्फ सिस्टम ये होता कि हमें इस इलाके से बंदे को इलेक्ट करना है, इट डजंट मैटर कि वो किस पार्टी से है या पार्टी का उससे कोई ताल्लुक भी है, तो क्या वो निज़ाम बेहतर नहीं होता? लेकिन मैं आपको ये कहता हूँ ना कि उस वक्त भी वोट का इस्तेमाल होता, उस वक्त भी सियासत होती। अब हम मेंटेन नहीं कर सकते तो उस वक्त भी वही चोर उचक्का बदमाश आके हमारा MNA MPA बनता। तो मैं कहता हूँ कि इसका हल ये है कि हम तमाम पाकिस्तानी अवाम, मुहज़्ज़ब लोग, लिखे पढ़े लोग, ईमानदार लोग, वो पहले वोट डालने की प्रैक्टिस करें। वोट डालने तो हमारे यहाँ भी 30%, कराची को तो आप छोड़े, यहाँ तो वोट डलते हैं ना। वो बंदा वन मैन वन वोट वाली बात तो नहीं है। यहाँ तो हम कभी कभी 100% से भी ज़्यादा कर जाते हैं। लेकिन हमारे मुल्क का रेशो अभी 30-35% वोट अफराद वोट डालते हैं। लिहाजा वोट डालना पड़ेगा, इसमें हिस्सा लेना पड़ेगा। अच्छे लोग जब वोट डालेंगे तो अच्छे बंदे का इंतखाब करेंगे। जब अच्छे लोग वोट नहीं डालेंगे तो बुरा आदमी बुरे आदमी को वोट देगा। इस मुल्क के तमाम मसाइल का हल ये है। देखिए, हमारे मुल्क में जो मसाइल है इसका हल तो पार्लियामेंट में इसका होना चाहिए, या दूसरे आपके लफ्ज़ों में सदर करता है। लिहाजा वहाँ पर जो बंदा जाता है उस बंदे को हमें बड़े देखभाल कर भेजना पड़ेगा। अब जाहिर है कि वहाँ जो बंदा जाएगा उसको वही लोग, उसी की तरह लोग सपोर्ट करेंगे ना। लिहाजा आवाम को इस चीज़ में देखभाल कर नहीं भेजाएंगे। हर दफ़ा यही होता है देखभाल की। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमारे यहाँ 2 लाख वोट रजिस्टर होते हैं और 30,000 वोट लेकर बंदा असम्बली में चला जाता है। पूरे मुल्क में, कराची को तो आप छोड़े, यहाँ तो 2 लाख वोट रजिस्टर होते हैं, 2.5 लाख लेके चला जाता है। ये बात तो अलग है, यहाँ तो एक और सिस्टम है। लेकिन पूरे मुल्क में ये है कि 30% अफराद वोट डालते हैं मुश्किल से। लिहाजा जब तक लोग इसमें दिलचस्पी नहीं लेंगे, अगर कोई देखें, अगर कोई ये कहता है कि हमारे मुल्क में आटा सस्ता हो, हमारे मुल्क में चीनी सस्ती हो, हमारे मुल्क में पेट्रोल डीजल सस्ता हो, हमारे मुल्क में मजदूर की तनख्वाह बढ़े, तो इन तमाम बातों के लिए इसके बढ़ाने वाले जो लोग हैं ना, उनको ये एहसास, अब जब एक बंदा है उसकी 10 शुगर मिले है, वो क्या चाहेगा कि चीनी सस्ती हो या महंगी हो? उसका इंटरेस्ट यही है कि चीनी महंगी हो ना।
میرا جب خریدار ہوں، مجھے آٹے دال پاؤ کا پتہ ہے، تو جب میں اسمبلی میں فرض کرو جاؤں گا تو مجھے یہ فکر ہوگی کہ یہ چیزیں سستی ہونی چاہیے، اس لیے کہ گھر والی کتنا تنگ کرتی ہے جب کوئی چیز گھر پہ نہیں. لیکن جب بیچنے والے کو ہم اسمبلی میں بھیجیں گے تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ لہٰذا میں اس سے بالکل ایگری نہیں کرتا ہوں کہ ہمارے ملک میں جتنی بدحالی ہے، جتنا غریب آدمی تکلیف میں ہے، اس میں اس غریب آدمی کا خود ہاتھ ہے. ورنہ میں کسی پارٹی کا نام نہیں لیتا، لیکن دنیا میں ایسے، ہمارے ملک میں بھی ایسے کئی لوگ آئے جو بالکل عام آدمی کو کھڑا کر کے بھی جتوا سکتے ہیں. تو ہماری اس وقت، میں خود بھی ایک متوسط طبقے کا آدمی ہوں، ہمارے جو برے حالت ہے، جو غربت ہے، جو بے روزگاری ہے، دیکھیں ہمارے یہاں مزدور لیڈر کہتے تھے نا کہ مزدور کی تنخواہ تولے سونے کے برابر ہو، کہتے تھے نا. آج وہ مزدور لیڈر کہاں ہیں؟ اگر ہم کہتے ہیں کہ مزدور کی تنخواہ 50,000 کرو، کہتے ہیں مل بند ہو جائے گی. 2 روپے یونٹ بجلی تھی، اب 20 روپے یونٹ ہے تو مل بند نہیں ہو رہا ہے. 2,000 روپے من کپاس تھی، اب 20,000 روپے من ہے تو مل بند نہیں ہو رہا ہے. لیکن اگر مزدور کی تنخواہ بڑھے گی تو مل بند ہوگی. بھائی مزدور کی تنخواہ کیوں وہ بڑھائے گا جس شخص کے 2 لاکھ مزدور ہو؟ یہ تو مزدور بیوقوف ہے جو اس شخص کو ووٹ دیتے ہیں جو ان کا گلا کاٹتا ہے، جو ان کا خون پیتا ہے. لہٰذا میں تمام لوگوں سے آپ کو یہ بات ان سے الگ تلگ کر رہا ہوں کہ ہمارے ملک میں جتنی غربت ہے، جتنی بے روزگاری ہے، جتنے ہم متوسط اور غریب لوگ تکلیف میں ہیں، اس میں ہمارا اپنا ہاتھ ہے کہ جہاں سے یہ بٹن ہے، ابھی ہماری یہ بجلی چل رہی ہے، اگر آپ یہ بجلی بند کرو گے تو ڈنڈے مارنے سے نہیں، وہاں جا کے وہ بٹن بند، جہاں سے یہ آپریٹ ہوتا ہے، جہاں ہمارے ملک کا سسٹم آپریٹ ہوتا ہے، وہاں پر جو لوگ جاتے ہیں وہ اپنی مفادات کی بات کرتے ہیں. تو سر یہ تو چاہے یہ پارلیمنٹ ہو یا اگلی پارلیمنٹ آئے گی تو یہ مسئلہ تو رہے گا. تو پھر نیئر ٹرم میں تو کوئی سلوشن تو نہیں آ رہا ہے. نہیں دیکھیں ایک ہوتا ہے اچھا سلوشن، دیکھیں ایک گڈ بیسٹ بیٹر والی بات ہے، تو یہ ٹھیک ہے، یہ تو میری ذہنیت کی بات تھی یا میری فکر کی بات تھی جو میں نے آپ کو بتائی کہ اگر یہ سسٹم بدلے گا تو وہ الگ بات ہے. لیکن اس نظام میں رہتے ہوئے بھی دیکھیں ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ آج ہے، یہ تو بچوں کی باتیں، کوئی کہتا ہے میں اس کو لٹکا دوں گا. اس دن ایک صاحب تقریر کر رہے تھے کہ میں کرپٹ لوگ، وہ جو اسٹیج پہ بیٹھے تھے وہ بات ان کو بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی، اس لیے کہ وہ سارے بینک کے لون چور تھے، سارے جتنے بیٹھے ہوئے تھے. ایسی یہ بچوں والی باتیں کہ میں لٹکا دوں گا، میں ٹانگ دوں گا، میں یہ غلط باتیں. اس ملک میں ایک سسٹم ہے، ایک آئین ہے، ایک بڑی مضبوط آرمی ہے، یہ سب کچھ ہے. یہ تو انہوں نے ابھی رگڑے نہیں کہے، کھوڑے نہیں کہے، پولیس کے چھتر نہیں کہا، یہ جو ایسی باتیں کر رہے ہیں یہ تو ان کو پتہ چلے گا جب ہماری طرح ہمارے لیڈران نے، ہمارے باچا خان نے 35 سال جیل میں کاٹے، ولی خان نے 18 سال جیل میں کاٹے، ہمارے اسفندیار ولی جدید دور کے لیڈر ہیں، انہوں نے 6 سال مسلسل بالے سار کلا میں کاٹے، 6 سال میں انہوں نے دھوپ نہیں دیکھی. یہ ایسا نہیں ہے جو یہ باتیں کر رہے ہیں بچوں کی طرح کہ میں فلانے کو لٹکا دوں گا، میں الٹا کر دوں گا، ایسی باتیں نہیں. ایک آئین ہے اور موجودہ ہماری چالاکی، ہماری ہوشیاری، ہماری کامیابی اس میں ہے کہ ہم اس سسٹم میں رہتے ہوئے، جب تک ہم کوئی ایسا سسٹم بدلنے کی ہم میں اہلیت نہیں ہے، اس وقت ہم ان کے سسٹم میں رہتے ہوئے جو کچھ کر رہے ہیں یہ بھی ہم غنیمت ہے کہ ہمیں یہ توقع ہے کہ آئندہ یہ دیکھو وزیروں کی تعداد ہماری 30% رہ جائے گی، 70% ختم ہو جائے. بلوچستان میں اس وقت 64 وزیر ہے، اگلی اسمبلی میں 15 وزیر ہوں. جان صاحب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وزیروں کی تعداد کم کرنے سے کیا پاکستان کے مسئلے حل ہوتے ہیں. ایک انہوں نے پوائنٹ بڑا اچھا ریز کیا اور وہ یہ تھا کہ اگر آپ لوگ جوڈیشسلی ووٹ نہیں دیں گے، صحیح لوگوں کو ووٹ نہیں دیں گے تو نظام میں تبدیلی مشکل ہے. تو اینڈ میں وہی بات آ جاتی ہے کہ ہر سلوشن جو ہے وہ ہمارے اپنے ہاتھوں میں ہے، پرابلم کا سلوشن ہمارے اپنے ہاتھوں میں ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.